अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन काम बहुत कम ऐसे लोग होंगे जो अजवाइन से बेखबर होंगे या नावाकिफ़ होंगे। हमारे जितने भी साउथ एशिया में रहने वाले लोग हैं या इवन यूरोप में रहने वाले लोग भी अजवाइन के इस्तेमाल से बखूबी वाकिफ़ हैं। आज से पहले तक या आज यानी इस जो हमारा जो करंट टाइम चल रहा है, इससे पहले अक्सर लोग जो हैं वो इसको सिर्फ़ और सिर्फ़ हज़मे की फकी या चूरन के तौर पर समझते रहे हैं। मैं पाकिस्तान और इंडिया के हवाले से बात कर रहा हूँ। यानी हमें इसके हवाले से ये इल्म था कि जी आपका मैदा ख़राब हो गया है, आप अजवाइन ले लें। आपको तेज़ाबियत हो रही है, आप अजवाइन ले लें। यानी इससे हटकर हमें कुछ और नहीं बताया गया या हमने सीखने की कोशिश भी नहीं की कि अजवाइन जो है वो है क्या, उसमें चीज़ें क्या-क्या हैं या और वो किन-किन चीज़ों के लिए हमें फ़ायदा दे सकती है। नाज़रीन काम इसको गोरे ने समझा है। उसने माइक्रोस्कोप के नीचे जब अजवाइन को देखा उसने, तो उसने बहुत सारी हैरानकुन चीज़ों की तरफ निशानदेही की। यानी अजवाइन जो है वो न सिर्फ हाज़मे के लिए बल्कि ये आपकी हड्डियों की सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। ये गोरे ने हमें बताया। इसकी केमिस्ट्री ने हमें बताया। यानी आप अगर गूगल कर लें अजवाइन के न्यूट्रिएंट्स इसमें कितने पाए जाते हैं, तो आपको एक लिस्ट जो है आपको मिल जाती है गूगल पे। आप ये पूछ लें कि जी अजवाइन जो है वो वज़न कम करने के हवाले से क्या किरदार अदा कर सकती है, तो एक बहुत बड़ी लिस्ट आपको इस तरफ मिल जाएगी कि अजवाइन जो है वो आपके वज़न को भी कम कर सकती है। इसके अलावा आप अगर ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, तो आप उस लिस्ट के हवाले से जब आप इसको ब्लड प्रेशर के हवाले से देखना चाहेंगे, तो एक इस तरफ भी लिस्ट एक खुल जाएगी। कुदरत का नाज़रीन काम एक इतना हसीन तोहफ़ा अजवाइन की सूरत में जो हमें मिला है, छोटे-छोटे नन्हे-नन्हे से सीड हैं, टाइनी से सीड हैं, लेकिन इतने बड़े ख़ज़ाने अपने अंदर छुपाए हुए हैं कि आपकी सोच हो सकती है। अजवाइन जो है, इसको कैरम सीड कहा जाता है अंग्रेज़ी में और आम जो हमारी जो हुकमा की या जो तबीबों की या जो वेदों की जो ज़ुबान है, उसमें इसे अजवाइन कहते हैं। सदियों से इसे हाज़मे के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है। बिल्कुल, हाज़मे के लिए एक बेहतरीन किरदार है इसका पूरी की पूरी बनी नौ इंसानियत के लिए। हाज़मे के हवाले से नाज़रीन काम ये क्या काम कर रही है, थोड़ा-सा इस पे बात कर लेते हैं। इसके अंदर 2 एक्टिव कंपाउंड जिन्हें कहते हैं, बायो एक्टिव इनफैक्ट जो कंपाउंड है, एक कार्बाक्रोल है और दूसरे को थाइमोल कहते हैं और थाइमोल बेसिकली आपके हाज़मे के लिए काम कर रहा होता है। यानी थाइमोल के अंदर कुदरत ने वो सलाहियतें रखी हैं कि ये आपकी जितना भी जो हज़मे से या आपके जो बाइल से रिलेटेड या जितने भी आपके जो एंजाइम्स हैं जो आपके मैदे की तरफ जा रहे हैं, यानी आप गोश्त खाते हैं, आपके मैदे की तरफ एक एंजाइम भागता हुआ चला जाता है गोश्त को हज़म करने के लिए। कुदरत ने सिस्टम ऐसे बनाए हुए हैं। आप सब्ज़ी खा रहे होते हैं, वो एंजाइम रुक जाता है, दूसरा एंजाइम जो है वो चला जाता है। जो पेट के अंदर जो एसिड्स मुख्तलिफ जो हैं वो अल्लाह ने पैदा किए हुए हैं, वो तमाम के तमाम जो हैं वो थाइमोल से एक्टिव हो जाते हैं। यानी अजवाइन के अंदर जो हाज़मे के लिए सदियों से जो आज़मूदा है हाज़मे के लिए, तो ये थाइमोल इसका ज़िम्मेदार है। थाइमोल जब जाता है वो जो तुर्श सी लगती है आपको अजवाइन, वो थाइमोल की वजह से होती है। यानी बिटर सा जो टेस्ट इसका आता है, आप खा रहे होते हैं, आपको लग रही होती है। तो ये हाज़मे के लिए कुदरत ने इसके अंदर थाइमोल जो रखा है, वो इसमें कमाल की खुसूसियात कर देता है। नाज़रीन काम इसके अलावा आपके जो मुँह की खुशबू है, उसको ये बेहतरीन कर देती है अजवाइन। आप खाना खाने के बाद इसकी एक चुटकी जो है वो मुँह में चबा लें और निगल लें उसको। यानी एंटी बैक्टीरियल है। इसके अंदर कुदरत ने एंटी बैक्टीरियल इतनी खुसूसियात रखी हुई है कि आपके मैदे के अंदर भी और मुँह के अंदर जितने भी आपके जरासीम हैं, ये उनके लिए इंतहाई ज़हर कातिल साबित होती है। यानी हमेशा ये याद रखिए, बल्कि आप गूगल कर लें कि आपके जो मैदा है उसके अंदर 2 किस्म के बैक्टीरिया पाए जाते हैं। एक खतरनाक बैक्टीरिया होते हैं और एक होते हैं जो अच्छे बैक्टीरिया हैं। यानी बैक्टीरिया मीन्स कि आपकी जो खुराक को हज़म करने में जो किरदार अदा कर रहे होते हैं, जो बैक्टीरिया जो होते हैं वो अच्छे वाले बैक्टीरिया उन्हें कहते हैं। वो आपकी खुराक को जो है वो हज़म करने में एक अहम रोल अदा कर रहे होते हैं। और दूसरे जो बैक्टीरिया हैं वो आपको जो आपकी जो दीगर एंजाइम्स हैं उनके खिलाफ जो है वो एक माज़ खड़ा करके वहाँ पे बैठे होते हैं। यानी हर वक्त एक नेकी और बदी की जंग जो है वो आपकी हर तरफ आपको नजर आती है, आपके अंदर भी चल रही होती है, बाहर भी चल रही होती है। तो कार्बाक्रोल जो है वो जो आपके गट बैक्टीरिया हैं, जो आपके जो बुरे वाले बैक्टीरिया हैं, उनके ऊपर हमलावर होकर आपका जो मैदा है, जो हजमा जो तेज हो रहा होता है आपका, कार्बाक्रोल जो है नाज़रीन का, वो आपके मैदे के अंदर जो आपके जो दुश्मन बैक्टीरिया हैं उनके ऊपर काम कर रहा होता है, जिससे दुश्मन बैक्टीरिया की जो तादाद है वो कम हो जाती है, आपका हजमा जो है वो तेज़ हो जाता है। यानी जो दूसरे बैक्टीरिया हैं वो काम करना जब शुरू कर देते हैं,
تو آپ کا جو ہاضمہ ہے وہ تیز ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور ہاضمہ جب تیز ہوتا ہے آپ کا تو لامعالی طور پر آپ کا جو امیون سسٹم ہے وہ تیز ہو جاتا ہے، وہ آپ کا جو آپ کے اندر جو ایک فنکشن کر رہی ہے باڈی آپ کی، یعنی ہضم ہو کر جو آپ کی خوراک آپ کی جسم کے مختلف حصوں تک جاری ہوتی ہے، وہ ٹرانسپورٹیشن جو ہے وہ آپ کی تیز ہو جاتی ہے، اور نتیجتاً آپ کی جو باڈی ہے وہ اچھی اور خوبصورت بننا شروع ہو جاتی ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے ناظرین کرام اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو خصوصیت رکھی ہوئی ہے وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ کے ہاضمے کو تیز کرتی ہے، اور آپ کا جسم جو ہے وہ آپ کی جو جسم کی فالتو چربی ہے وہ کھانا شروع کر دیتا ہے۔ ادروائز کیا ہوتا تھا کہ جسم جو ہے وہ آپ کا اس تک وہ پورا کے پورا جو میٹابولزم ہے آپ کا وہ عمل جب سست ہو جاتا تھا تو وہ تمام کی تمام جو خوراک آپ کے جسم کو پہنچنی تھی وہ آپ کے معدے کو ریورس ہو جاتی تھی، اور پھر وہاں سے مختلف جگہوں میں جا کر وہ جمع ہو جاتی تھی، جیسے پیٹ کے ارد گرد آپ کا پیٹ کیوں لٹک جاتا ہے، وہ آپ کی جو ریورس ہوئی جو چربی ہے وہ آپ کے پیٹ کے ارد گرد اور آپ کے جو جگر کے ارد گرد جب جمع ہو جاتی ہے تو پھر آپ کہتے ہیں جی آپ کو جگر کی چربی ہو گئی ہے، جو کہ انتہائی خطرناک چیز ہے۔ تو ناظرین کرام اس کو قدرت نے جو بائیو ایکٹیو جو کمپاؤنڈ میں نے آپ کے سامنے جو عرض کیا ہے تھائمول اور کارباکرول، یہ دو چیزیں جو ہیں وہ اس کو کمال کا ایک میڈیسن بنا کر چھوڑ دیتی ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں کیلشیم پائی جاتی ہے، اس میں میگنیشیم موجود ہے، اس میں فاسفورس ایون موجود ہوتی ہے، پوٹاشیم کی ایک مقدار ہے آپ کے بلڈ پریشر کو ریگولیٹ کر رہی ہوتی ہے اجوائن کے اندر، یعنی قدرت نے اتنی خصوصیات رکھی ہوئی ہیں، لیکن اس کا استعمال جو ہے وہ آپ نے یعنی نارمل رکھنا ہے، بہت زیادہ اس کو آپ نے استعمال کرنا بھی نہیں شروع کر دینا، یعنی یہ ایک گرم تاثیر بھی رکھتی ہے، اور خاص طور پہ جو میری بہنیں یا جو مائیں ہیں وہ بچوں کو جو دودھ پلا رہی ہیں یا حاملہ خواتین ہیں وہ اس کو احتیاط سے استعمال کریں، بلکہ انفیکٹ اپنے معالج سے اس کو ضرور ڈسکس کریں اس کے استعمال سے پہلے۔ طریقہ کار کیا ہے استعمال کرنے کا ناظرین کرام؟ سمپل ہے، کوئی اتنا بڑا نہیں ہے۔ کھانے کے بعد جیسا کہ آپ اکثر استعمال کرتے ہیں اس کو، وہی چورن کے طور پر آپ لے لیں، اس کو چبا کر جو ہے اس کے اوپر پانی پی لیں، آپ کے ہاضمے کے لیے بہترین ہو جائے گی۔ ڈیٹاکس واٹر اگر آپ اس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں اپنے وزن کو کم کرنے کے لیے، رات کو آپ 1 چمچ اجوائن کی چائے والی چمچ 1 گلاس پانی کے اندر ڈال کر چھوڑ دیں، اوپر ڈھک دیں اس کو، سویرے اٹھ کر نہار منہ آپ یہ دونوں چیزیں پی لیں، پانی بھی پی لیں اس کا، اور وہ جو اجوائن جو آپ نے جو اس کے نیچے بچی ہوئی ہے اس کو بھی آپ کر لیں۔ آپ کا پورا دن جو ہے وہ ایک بہترین شروعات ہو جائے گی آپ کی۔ آدھا گھنٹے بعد آپ ناشتہ کر لیں، اس کی آپ ٹی بھی بنا سکتے ہیں، قہوہ اس کا بنا سکتے ہیں آپ، اور مختلف باقی جو سنیمنز ہیں یا سونف ہے اس کے ساتھ مکس کر کے آپ اس کا قہوہ بنا سکتے ہیں۔ سمپل طریقہ کار ہے، چائے کے 2 کپ پانی ڈالیں ایک پتیلی میں، سونف 1 چٹکی سونف ڈال دیں، 1 چٹکی زیرہ ڈال لیں، اور 1 ہی چٹکی جو ہے وہ اجوائن کی ڈال کر ان کو 5 منٹ کے لیے پکائیں۔ 5 منٹ پکنے کے بعد جب پانی تقریباً آدھا رہ جائے اس کو نیچے اتار لیں، ٹھنڈا ہونے پر کھانا کھانے کے بعد اس کو آپ استعمال کر لیں۔ ناظرین کرام یہ ایک میرے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا، میں نے کہا جی آپ کو اجوائن کے حوالے سے تھوڑا سا جو ہے وہ ایجوکیٹ کرتے ہیں، اور خود بھی میں بھی ایجوکیٹ ہوتا ہوں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اگر آپ چینل پر نئے ہیں۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ آپ کا حامی ناصر۔